मालिक बिन दीनार शराबी थे। शराबी, शराब के नशे में धुत रहते थे। एक बेटी थी, बहुत मोहब्बत करते थे, बहुत प्यार करते थे बेटी से। जाहिर सी बात है कि बाप अपनी बेटियों से मोहब्बत करते हैं। बेटी थी, बहुत मोहब्बत करते थे। अचानक इंतकाल हो गया। 15वीं शाबान की शब में ख्वाब देखा कि बेटी की कब्र से एक अजदहा निकला है और वो अजदहा मालिक बिन दीनार के दुंबाल में पीछे पीछे है, दौड़ रहा है। मालिक बिन दीनार फरमाते हैं कि जो मैं इतना ही दूर जा रहा था, जितना तेज चलता था अजदहा भी इतना तेज हो जाता था। क्या अजदहा इतना ही तेज हो जाता था? थोड़ी दूर चले थे तो क्या देखा? परेशान है, खौफ है कि अजदहा डस लेगा। एक ज़ईफ पीरे मर्द, कमजोर लागर इंसान को देखा। उससे कहा कि मुझे बचा ले, इस अजदहा से मुझे बचा लीजिए। वो ज़ईफ पीरे मर्द कहता है कि मैं कमजोर हूं, मैं इससे नहीं बचा सकता, इससे नहीं लड़ सकता, लिहाजा आप चलने की, दौड़ने की रफ्तार बढ़ा दीजिए। अब मालिक बिन दीनार ने रफ्तार बढ़ाई, अजदहा ने भी रफ्तार बढ़ा दी, तेज चलने लगा। जितनी तेज ये दौड़ते थे इतनी तेज वो दौड़ने लगा। एक जगह जाकर के एक गड्ढा देखा कि जिसमें आग जो है, आग रोशन है और उबल रही है। अब करीब था कि उसमें गिर जाए, मगर एक आवाज आई कि नहीं, तुम्हारी हमें जरूरत नहीं है, यानी तुम हमारे लायक नहीं हो। बच के निकल गए। अब एक पहाड़ी पे पहुंचे। जब एक पहाड़ी पे पहुंचे तो क्या देखा? एक शामियाना लगा हुआ है। उस शामियाने में कुछ बच्चे बैठे हुए हैं। एक आवाज आई कि इस शख्स को दुश्मन के घेरे में आने से पहले घेर लें, यानी दुश्मन इनको कब्जे में ले उससे पहले घेर लें। बच्चों ने घेर लिया। जब घेरा तो उन्हीं बच्चों में से एक बच्ची निकल के आई। वो बच्ची कौन थी? वो मालिक बिन दीनार की वही बच्ची थी कि जिससे मोहब्बत करते थे और दुनिया से चली गई। उसने अपना दाना हाथ अजदहा के मुंह पे मारा और अजदहा जो है वहां से चला गया, गायब हो गया। बेटी थी और बाप था, ख्वाब का आलम था। बेटी बाप की गोद में बैठ गई। जब बाप की गोद में बैठी तो इसने कुरान मजीद की तिलावत करना शुरू की। फिर इस आयत पे पहुंची, अलम यान लिल्लज़ीन आमनू अन तख्शा कुलूबहुम लिज़िक्रिल्लाह। ऐ साहिबाने ईमान, क्या वो वक्त नहीं आया कि तुम्हारे दिल जिक्र खुदा के लिए नर्म हो जाएं? अब मालिक बिन दीनार का दिल आमादा था। आयत को सुना, फिर जहन में आया, दिल से आवाज निकली, कद हाना, हाँ वो वक्त आ गया, वो वक्त आ गया कि अल्लाह की तरफ मैं पलटूं, अल्लाह की बारगाह में आऊं। फिर उसके बाद बेटी से कहते हैं कि बेटी, क्या मुर्दे भी कुरान मजीद की तिलावत करते हैं? तो बेटी कहती है कि बाबा, जिंदों से ज्यादा मुर्दे भी कुरान मजीद की तिलावत करते हैं। जिंदों से ज्यादा मुर्दे कुरान मजीद की तिलावत करते हैं। अब ये तो एक ख्वाब की बात है। बीच में रुक के अर्ज करूं, आयतुल्लाह दिलदार हुसैन नकवी लखनवी साहब के बेटे आयतुल्लाह सैयद मोहम्मद, उनका इंतकाल अपने बाप की जिंदगी में हो जाता है। बहुत आरिफ थे, आलिम दीन थे, आयतुल्लाह थे। उनका जब इंतकाल हो जाता है, दफना देते हैं, तो दफन करने के बाद 1-2 दिन बाद जब लोगों का गुजर होता है तो कब्र से, ये यहीं का वाकया, हिंदुस्तान का, लखनऊ का वाकया, कि जो तारीख ने जिसको दर्ज किया है, लिखा है, किताबों में मौजूद है वो वाकया, कि लोग उधर से गुजरते हैं, कब्र से कुरान मजीद की तिलावत की आवाज आती है। आलिम दीन हैं। अब जैसे जैसे कुरान मजीद की तिलावत आती है, लखनऊ के लोग कब्र के पास जाना शुरू कर देते। एक नई बात थी।
ظاہر سی بات ہے ابھی کسی قبرستان سے، کسی قبر سے قرآن مجید کی تلاوت یا کچھ آوازیں آئیں تو سب لوگ دیکھنے کے لیے جائیں گے، سننے کے لیے جائیں گے۔ اب لوگ جمع ہونے لگے۔ آیت اللہ دلدار علی صاحب نے کہا کہ بیٹا کیا تم اپنی قبر کو مزار بنانا چاہتے ہو؟ ارے ہم تو اہل بیت علیہ السلام کے خادمین ہیں اور یہ امام باڑہ ہے، بجائے زری کے لوگ تمہاری قبروں پہ آنا شروع ہو جائیں گے، لہذا تمہاری تلاوت کی آواز قبر سے باہر نہیں آئے۔ تو عزیزان گرامی یہ علماء ہیں۔ تو اب بیٹی سے باپ نے سوال کیا کہ بابا کیا مردے بھی، بیٹی سے باپ نے سوال کیا کہ بیٹی کیا مردے بھی تلاوت کرتے؟ کہ بابا ہاں، کہ زندوں سے زیادہ تلاوت کرتے ہیں۔ کہا بیٹی ٹھیک ہے، ایک اور سوال ہے میرا کہ بیٹی یہ جو پہاڑی پہ یہ جو اتنی جگہ شامیانہ لگا ہے اور یہ بچے جمع ہیں کیوں ہیں اور تم بھی یہاں ہو؟ کہ بابا یہ وہ بچے ہیں کہ جو بچپن میں دنیا سے آ گئے ہیں، انتقال ہو گیا ہے، اور یہ وہ یہاں ٹھہرے ہوئے اور قیامت تک رہیں گے اور اپنے والدین کا انتظار کرتے ہیں۔ ایک روایت ہے کہ وہ چھوٹے بچے جب دنیا سے چلے جاتے ہیں تو وہ جنت کے دروازے پہ کھڑے ہو جائیں گے اور وہ انتظار کریں گے کہ جب تک ہمارے والدین نہیں آتے تو تب تک ہم جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ کہ بابا یہ قیامت تک انتظار کرتے ہیں۔ کہ بیٹی ٹھیک ہے۔ کہا بیٹا ایک سوال اور ہے کہ تم نے جس اژدہے کو مارا ہے کہ جو میرے پیچھے پڑا ہوا تھا، میرا دشمن تھا، کہ بیٹی وہ کیا تھا؟ کہ بابا وہ آپ کے گناہ تھے، آپ کے گناہ تھے کہ جو آپ کے دشمن تھے اور آپ کے پیچھے آ رہے تھے، اور روز محشر اسی طرح سے آئیں گے، قبر میں پہنچنے کے بعد یہی انجام ہوگا۔ کہا بیٹے ایک اور سوال ہے۔ کہا کیا؟ کہ جب میں چلا تھا اور یہ اژدہا میرے پیچھے تھا، میرے برے اعمال میرے پیچھے تھے، تو ایک بوڑھا انسان کمزور مجھے ملا تھا اور میں نے اس سے مدد کے لیے کہا تھا۔ اس نے کہا کہ میں اتنا کمزور ہوں کہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ بیٹی وہ کون تھا؟ کہا کہ بابا وہ آپ کی نیکیاں تھیں۔ نیکیاں اتنی کمزور تھیں، اتنی کم تھیں کہ وہ آپ کے گناہوں کا مقابلہ نہیں کر پا رہی تھیں۔ کہ بابا آپ دنیا میں جائیے، توبہ کیجئے اور اپنی نیکیوں کو بڑھائیے اور گناہوں کے لیے اللہ سے دعائے مغفرت کیجئے تاکہ نیکیاں مضبوط ہو جائیں اور برائیاں کمزور ہو جائیں، اور جب ایسا ہوگا تو اللہ آپ کی ہدایت کرے گا اور اللہ آپ کو بلند مرتبہ عطا کرے گا۔ تو اب انہوں نے توبہ کی، جیسے ہی آنکھ کھلی تو انہوں نے توبہ کی کہ ہاں میرے اللہ کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ جس کے لیے جو ہے لوگوں کے دل جو ہے نرم ہو جائیں ذکر خدا کے لیے۔ پروردگارہ اب میں نشہ نہیں کروں گا، پروردگارہ اب میں گناہ نہیں کروں گا، پروردگارہ اب میں برائیاں نہیں کروں گا، پروردگارہ مجھے ہدایت مل چکی ہے، پروردگارہ اس آیت کا اثر میرے دل پہ ہو چکا ہے، پروردگارہ میرے گناہوں کو معاف کر دے۔ اب اللہ نے ان کے بھی گناہوں کو معاف کیا اور تاریخ نے بھی اس انسان کو اچھا اور نیک انسان لکھا ہے۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد والے محمد۔